बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। ये जो हुकूमत है ये दो धारी तलवार के ऊपर चलती हुई नजर आ रही है, यहां गिरे या वहां गिरे। आप जानते हैं, मैंने आपको पिछली वीडियो में दो वजीरों की बुनियाद के ऊपर आपको बताया था कि वो इस हुकूमत से अलग हो रहे हैं। अगली खबर सुन लीजिए कि इस हुकूमत की कौन सी कल सीधी वाली बात है, समझ नहीं आ रही हुकूमत चल किस तरफ रही है। हमें यह बताया गया कि अब हम मुज़ाहिर अली अकबर नकवी को बुलाएंगे पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के अंदर, वहां पे जजों के एहसासों की छानबीन की जाएगी। लेकिन अब मुस्लिम लीग नून के अंदर से आवाज उठी है और मुस्लिम लीग नून ये कह रही है कि ये बात ठीक नहीं है। और ये कौन कह रहा है? शायद खाकान अब्बासी कह रहा है और कहते हैं कि ये किसी जज के एहसासों की गड़बड़ है, तो ये काम FBR का है, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का नहीं है। और उसके बाद इससे आप अंदाजा लगा लें कि मुस्लिम लीग नून की डायरेक्शन इस वक्त है क्या और मुस्लिम लीग नून जो है वो किस समत में जो है वो सोच रही है। अगली खबर जरा सुनिए जो मैं आपको बताना चाहता हूं। हमें यह बताया गया था कि जनाब अली इनके लिए बजट बहुत इंपॉर्टेंट चीज है और बजट की बुनियाद के ऊपर असम्बलियां नहीं टूटनी चाहिए और बजट तक जो है हमें वो करना चाहिए। इस सारी चीज को लेके मैंने कल आपको खबर बताई थी कि IMF ने कहा है कि वो पाकिस्तान को एक तो तब तक ग्रांट नहीं करेगा जो अगला पैकेज है जब तक बजट वाला और फाइनेंसिंग वाला मामला है। उसके बाद उन्हें फाइनेंसिंग चाहिए, यानी आपके जो दोस्त ममालिक है वहां से उनको चाहिए, गारंटियां चाहिए। हमें यह बताया गया कि गारंटियां आ गई हैं, लेकिन शहबाज राना साहब की खबर के मुताबिक जो हुकूमत कह रही है कि हमने तमाम शराइत पूरी कर दी है, ऐसा हकीकत में नहीं है। अगली खबर जरा सुन लीजिए और उससे आपको अंदाजा हो पाएगा कि सूरत हाल है क्या। अंदाजा लगाइए, शदीद माली बहरान के बायस और नए बजट की तैयारी के लिए पंजाब हुकूमत ने फौरी तौर पर तमाम अफसरान और मुलाजमीन को हर किस्म के बकाया जात और टाइम स्केल जो अदायगियां हैं वो रोक दी हैं। जिसका मतलब यह है, वो कह रहे हैं कि जनाब अब फिलहाल ये सूरत हाल 30 जून तक रहेगी। अगले 2 माह तक सरकारी मुलाजमीन को सिर्फ और सिर्फ तनख्वाहों की अदायगी की जाएगी। इसका मतलब यह है कि हुकूमत के पास कोई इजाफी पैसे नहीं है जो आपको वो दे सके। फिलहाल हुकूमत सिर्फ तनख्वाहें मैनेज कर सकती है और यही बात शाह महमूद कुरैशी साहब कह रहे थे कि ये बुनियादी तौर पे पॉलिटिकल बजट देना चाहते हैं। और पॉलिटिकल बजट का मतलब क्या है कि अब इनको पता है कि हुकूमत इनकी खत्म हो गई है और ये हार रहे हैं। ऐसे में क्या कर रहे हैं? ऐसे में कर ये रहे हैं कि कोशिश करके आने वाली हुकूमत के लिए इतनी मुश्किलात खड़ी कर दी जाए कि उन मुश्किलात में आते हुए जो उनके हाथ से गेम निकल जाए। लेकिन जाहिर है परवेज खटक साहब क्या बोलते हैं कि परवेज खटक साहब ने फिलहाल हुकूमत की इंटेंशन और सारी चीज जो लंका है वो ढा दी। उन्होंने बता दिया है हुकूमत और PTI में मुज़ाकरात कभी कामयाब नहीं होंगे। मुज़ाकरात का उनका, जब आपकी नीयत में हुक्मरानों में फतूर हो तो फिर ये मुज़ाकरात कामयाब किसी तौर पे नहीं हो सकते। मैं आपको एक और खबर देना चाहता हूं। आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक रुकन ने बताया है, जो कि उन्होंने इस बात को लपेट के बताया है कि जी ये उनकी जाती राय है। और वो जाती राय क्या है? उनके मुताबिक जाती राय ये है कि जनाब अली जो इलेक्शंस हैं वो अक्टूबर में भी होते हुए दिखाई नहीं दे रहे। यही बात मोहम्मद मालिक साहब जो सीनियर सहाफी हैं उन्होंने बताई है कि जनाब 14 मई तो अब इलेक्शन प्रैक्टिकली नामुमकिन है और अब अक्टूबर वाले इलेक्शन भी हो जाए तो बड़ी बात। अब उनसे जब पूछा गया पीपल्स पार्टी वालों से कि आपके बताइए कि जनाब अक्टूबर तक में इलेक्शन कैसे आगे जाएंगे, उन्होंने कहा यह सब कुछ आइन में से होगा, आइन की शिकें मौजूद हैं। अब ऐसे में अब अदालत के ऊपर है कि अदालत ने 14 मई का जो फैसला दे रखा है कि 14 मई को इलेक्शन होंगे, तो क्या अदालत 14 मई वाले फैसले के ऊपर स्टैंड करेगी? क्या अदालत अपना फैसला इंप्लीमेंट करवा सकेगी या अदालत जो है वो ये काम एक बार फिर सियासतदानों के ऊपर छोड़ देगी? और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो, इसका मतलब है कि हुकूमत की ये इंटेंशन है कि वो इलेक्शंस वाले मामलात की तरफ नहीं जा रहे। अब अंदाजा इस बात से आप कर लीजिए कि अगर आपको अब जो बजट तक के पैसे नहीं है, आप यहां पे नोटिफिकेशन कर रहे हैं, तो फिर आपने हुकूमत किस लिए कर रहे हैं? आप अक्टूबर से आगे किस लिए लेके जाएंगे? और ये सारा कुछ करने का मतलब क्या है? आप पाकिस्तान के आम लोगों को, पाकिस्तान के आम जो अवाम है उनके ऊपर तकलीफ बढ़ाना चाहते हैं तो बढ़ा लीजिए। अब इनका मसला क्या है? इनका मसला यह है कि ये मार्केट के अंदर वो नैरेटिव बेचना चाहते हैं जो बिक नहीं रहा। मसलन एक खबर सुन लीजिए, रुपए की गिरती हुई कीमत, पाकिस्तान एशिया का महंगा तरीन मुल्क बन गया है और हत्ता के हमने श्रीलंका
لنکا کو بھی پیچھے چھوڑ دیا. اور ہم کر کیا رہے ہیں؟ ہم کر یہ رہے ہیں کہ اسلام آباد پولیس نے عمران خان کو مختلف مقدمات میں تفتیش کے لیے طلب کر لیا ہے اور وفاقی پولیس نے عمران خان کو 10 اور 11 مئی کو شامل تفتیش ہونے کے لیے طلبی کے نوٹس جاری کیے ہیں. انسداد دہشت گردی کے مقدمات میں عمران خان کو شامل تفتیش ہونے کے لیے طلبی کے نوٹس جاری کیے گئے ہیں اور یہ 10 اور 11 مئی کو شامل ہونے کے لیے انہیں بلایا گیا. تھانہ سٹی ڈی میں عمران خان کو 11 مئی 2 بجے اور تھانہ رمنا میں عمران خان کو 10 مئی دن 2 بجے طلبی کا نوٹس جاری کیا گیا ہے اور تھانہ رمنا میں ایک اور مقدمہ درج ہے جس میں 2 بجے انہیں پیش ہونے کا حکم دیا گیا ہے. یعنی شہری اقتدار سے عمران خان کو بار بار بلاوے آ رہے ہیں لیکن وہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ اسلام آباد جانا ان کا ٹھیک نہیں ہے, ان کی جان خطرے میں ہے اور وہ یہ بھی بتا رہے ہیں کہ جان خطرے میں ہونے کا کیا مطلب ہے. دوسری جانب لاہور ہائی کورٹ میں بھی آپ جانتے ہیں کل بڑی اہم سماعت ہے. جی آئی ٹی کے ارکان آئے تھے اور جی آئی ٹی کے ارکان نے عمران خان سے وہاں پہ تفتیش کی, سوالات کیے. عمران خان نے ان سوالوں کے جوابات دیے ہیں اور جسٹس باقر علی نقوی کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ جو ہے اس نے 8 مئی کو عمران خان کی جو درخواست ہے وہ سماعت کے لیے مقرر کر دی ہے. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ 8 مئی کو اب یہ فیصلہ عمران خان والا جو ہے وہ ہو جائے گا اور حکومت اس ساری صورتحال کے دوران کچھ اور کرنے کو نہیں ہے. مثلا چین آپ کا دوست پاکستان میں کھڑا ہو کے کہہ رہا ہے کہ دیکھیں جو پاکستان کے اندر پولیٹیکل فورسز ہیں وہ آپس میں کوئی کنسنسس ڈیولپ کریں گی اور اس کے پولیٹیکل سٹیبلٹی کے لیے کسی اس چیز کے اوپر ہوں گے. لیکن آپ اس چیز اور اندازہ کیجئے کہ احسن اقبال جیسے لوگ کیا منجن بیچ رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں جی جب بھی پاک چین تعلقات اہم موڑ پر پہنچے تو عمران خان کسی احتجاج کا اعلان کر دیتے ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ عمران خان کا احتجاج چین کے خلاف نہیں ہے, عمران خان کا کوئی کسی منصوبے کے خلاف نہیں ہے, عمران خان کا احتجاج اس بات کے خلاف ہے کہ پاکستان کے عوام کو حق رائے دہی دی. اور دوسری بات جو چین کے حکام پاکستان تشریف لائے ہیں تو اسد عمر صاحب جو سیکرٹری جنرل ہیں ان کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے ان کو ویلکم کیا گیا, یہ بڑی ایک اچھی بات تھی. اور اس کے بعد فواد چوہدری صاحب سینئر وائس پریزیڈنٹ ہیں, ان کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے ان کو اس حوالے سے کیا کہتے ہیں کہ ویلکم کیا گیا اور کہا گیا کہ آپ جو ہے وہ پاکستان آئے ہیں اور پاکستان کی عوام جو ہے اس چیز کو لے کے. اور یہ ابھی تک وہ کبھی ادھر سے کوئی چیز آ جاتی ہے, کبھی ادھر سے کوئی انٹرویو کروا دیتے. اب ذرا اندازہ لگائیے کہ سابق جج ہیں شوکت صدیقی صاحب, یہ وہی جج ہے جن کو ہٹایا گیا تھا. چلیں وہ کہتے ہیں ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے تو ان کو موقع ملنا چاہیے, میں اس کے اوپر بات نہیں کروں گا. لیکن اب انہوں نے کیا بتایا؟ اب انہوں نے بتایا جناب کہ ثاقب نثار صدر پاکستان بننے کی کوششوں میں مصروف ہیں اور ان کے مطابق عمران خان نے یہ ان کو گارنٹی دی ہوئی ہے کہ جناب اگر میں جیت کے آ گیا تو میں آپ کو صدر بناؤں گا. اچھا اب یہ مارکیٹ میں تھیری کیوں بیچی جا رہی ہے؟ یہ مارکیٹ میں تھیری اس لیے بیچی جا رہی ہے کہ جس وقت ججز ہیں وہ مینجڈ ہیں اور ججز کو پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ثاقب نثار صاحب کے ذریعے مینج کر رہی ہے اور ثاقب نثار صاحب کے ذریعے مینج اس لیے کیا جا رہا ہے, اس میں بینیفٹ یہ ہے کہ ثاقب نثار صاحب جو ہے وہ پریزیڈنٹ بننا چاہتے ہیں. اور اپنا ہار یہ ہے کہ مسلم لیگ کے لوگ اپنے چھوڑ کے جا رہے ہیں. میں نے آپ کو شیخ صاحب کا بتایا, میں نے آپ کو کانجو صاحب کا بتایا, بہت سارے لوگ اور ہیں. ذرا ایک خبر اور جس سے آپ کو اندازہ لگے گا اور ان کی نظریں یہ سمجھ نہیں پا رہے مسئلہ ثاقب نثار ارریلیونٹ کریکٹر ہیں اس وقت, ان کے اوپر ججز کے اوپر کرنے سے پاکستان کے لوگ ووٹ نہیں دے رہے. ذرا اندازہ لگائیے. نون لیگ میں اختلافات, امیر مقام کو صوبائی صدارت سے ہٹانے کی قرارداد منظور. نون لیگ میں عام ورکر کی جگہ انویسٹرز نے لے لی ہے سردار مہتاب عباسی کا کنونشن سے خطاب. اب یہ جو صاحب ہیں جن کا نام امیر مقام ہے, آپ جانتے ہیں کہ یہ مریم نواز گروپ کے ہیں اور مریم نواز جب وہاں پہ گئی بھی تھی تو مہتاب عباسی وغیرہ نہیں آئے تھے. اپنے گھر کا یہ حال ہے کہ حکومت کے لوگ حکومت کے ساتھ کھڑے نہیں ہیں اور پاکستان کی پوری پالیٹکس جو ہے وہ عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کے ایکشنز کے ریئیکشن کے اوپر چل رہی ہے کہ جناب یہ وہ ایکشن ہے تو اس کا ریئیکشن جو ہے وہ اس حوالے سے یہ دوسری طرف سے آ رہا ہے. تو یہ ایک مجموعی صورتحال ایک پکچر تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.